नाज़रीन, ड्रामा सीरियल रस्म वफा की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अलिशबा गुस्से में थी। ये क्या समझती है कि ताहिर भाई को हमसे दूर करके जीत जाएगी। अब देखती हूँ ये दोनों बहन भाई किस तरह खुश रहेंगे। इनकी जिंदगियों में इतना जहर घोल दूंगी ये ता कयामत याद रखेंगे मुझे। फरिया कहती है, क्या करोगी तुम? तुम्हारे पास ऐसा क्या है जिससे तुम इन दोनों बहन भाइयों की जिंदगी में जहर घोल सकती हो? अलिशबा कहती है, असल बात अभी जिसका किसी को पता ही नहीं। फरिया कहती है, वो क्या है? अलिशबा कहती है, मैं बताती हूँ आपको असल कहानी। फहाद का एक्सीडेंट हादसा नहीं बल्कि कत्ल था। फरिया कहती है, ये तुम क्या कह रही हो? क्या जानती हो तुम इस बारे में? अलिशबा कहती है, वो दिन आपको याद है जिस दिन फवाद की और नूर की मेहंदी थी? आपने देखा था कि नूर किस तरह उसामा के साथ चिपक चिपक कर डांस कर रही थी। फरिया कहती, हाँ देखा तो था। अलिशबा कहती है, जब मुझे समझ आ गई थी तो आपको क्यों नहीं समझ आ रही थी कि इन दोनों के दरमियान कोई चक्कर चल रहा है? उसामा किसी सूरत नूर को फवाद की नहीं होने दे सकता था। वो नूर से बेतहाशा मोहब्बत करता था। ये बात मुझे खुद उसामा ने बताई है। वो नूर से मोहब्बत करता है, उसके अलावा कोई दूसरा नूर की जिंदगी में आ ही नहीं सकता था। और फिर ऐन निकाह के वक्त फवाद का एक्सीडेंट भी हो गया। फवाद तो मर गया मगर उसामा बच गया। उसामा की राख का आखिरी कांटा निकल चुका था। इसके बाद उसामा ने मुझे नजरअंदाज करना शुरू कर दिया, यहां तक कि शादी से भी इनकार कर दिया। और फिर आप देखें, अगर नूर को फवाद से जरा भी मोहब्बत होती तो क्या वो इतनी जल्दी उसामा से शादी के लिए मान जाती? वो तो फवाद को बिल्कुल भूल गई थी। वो तो चाहती ही नहीं थी। उसने फौरन उसामा से शादी कर ली। ये भी नहीं देखा कि उसामा की शादी मुझसे होने वाली थी। उसे क्या फर्क पड़ना था? और फवाद उसे दे भी क्या सकता था? एक आम सी लाइफ। मगर उसे तो उसामा के साथ शादी करके लग्जरी लाइफ जीना था, क्योंकि उसामा का घर तो महल नुमा है, बड़ी बड़ी गाड़ियां, नौकर चाकर। किस चीज की कमी है? फ्रिया कहती है, अच्छा ये सब तो ठीक है मगर इससे तुम्हें क्या फायदा होगा? अलिशबा कहती है, मुझे उसामा और नूर की हकीकत को सामने लाना होगा। इस मेसनी का सबके सामने कट्ठा छठा खोलना है, उसे बेनकाब करना है, उसके नकाब को उतारना है जो मासूमियत का उसने अपने ऊपर चढ़ाया हुआ है। मैंने भी कसम खा ली है, उसामा और नूर को एक दूसरे से अलग करके रहूंगी, चाहे मुझे इसके लिए कुछ भी करना पड़े। फ्रिया कहती है, चलो ऐसा हो गया, ज़ारा से कैसे निपटोगी? वो ताहिर पूरी तरह उसके चुंगल में फंस चुका है। अलिशबा कहती है, मैं इस ज़ारा को तो खून के आंसू रुलाऊंगी। बड़ा इतरा रही है ना, अभी सिर्फ प्रेग्नेंट हुई है, बच्चा तो नहीं हुआ इसे। आप खुद सोचें, अभी बच्चा नहीं हुआ और भाई घर छोड़कर जाने की धमकी दे रहा है। अगर बच्चा हो गया तो फिर क्या होगा? अम्मी, भाई हमेशा हमेशा के लिए हमारे हाथ से निकल जाएंगे। क्या आप चाहेंगी कि आपको आपके बेटे की शक्ल भी देखना नसीब ना हो? फरिया कहती है, मुझे आगे का प्लान बताओ। अलिशबा कहती है, हमें अच्छा बनने का ढोंग करना पड़ेगा कुछ दिनों के लिए। ज़ारा भाभी से ताल्लुकात बेहतर करने पड़ेंगे। ज़ारा भाभी को अच्छा बनकर धोखा देना है मुझे। फरिया सोचों में पड़ जाती है, तुम कह तो ठीक रही हो, मैं तुम्हारा साथ देने के लिए तैयार हूं, अगर डर लगता है कहीं हमारी चाल हमें ही उल्टी ना पड़ जाए। अलिशबा कहती, अम्मी बहादुर बने, ज़ारा को इस घर से निकालना तो है ना। इधर ज़ारा और ताहिर आ जाते हैं। ताहिर कहता, अम्मी मैं जा रहा हूं, अब मैं मजीद इस घर में नहीं रह सकता जहां मेरी बीवी की कदर ना हो। मैं अपनी बीवी और अपनी औलाद को सेव करना चाहता हूं। फरिया कहती है, तुम्हारा क्या ख्याल है? तुम्हारी औलाद हमारी कुछ नहीं लगती, वो हमें भी अजीज है। अलिशबा कहती है, हाँ भाई, आप चले जाएंगे तो हमारा क्या होगा? और फिर जो आपका बच्चा होगा वो मेरा भी तो कुछ लगेगा ना। प्लीज आप ये घर छोड़कर मत जाएं, यहां से मैं ही चली जाती हूं। अगर आप कहेंगे तो अम्मी भी चली जाएगी। मुझे माफ कर दें, मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है। मैं ज़ारा भाभी से भी माफ़ी मांगती हूँ। अलिशबा ज़ारा के सामने हाथ जोड़ती है, प्लीज़ भाभी आखिरी बार मुझे माफ़ कर दें, पता नहीं कभी कभी मुझे क्या हो जाता है। ज़ारा कहती है, मुझे पता है तुम कभी नहीं बदलोगी, तुम ये नाटक पहले भी कई बार कर चुकी हो। अलिशबा कहती है, बस आखिरी बार मुझे माफ़ कर दें, मैं हाथ जोड़ती हूँ, आपके पाँव भी पकड़ने के लिए तैयार हूँ। मैं दोबारा उसामा का नाम भी नहीं लूँगी, बस आप इस घर से मत जाएं। अलिशबा अपनी माँ की तरफ देख रही थी।
طاہر زارا کو کہتا ہے، مجھے لگتا ہے کہ الشبا کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا ہے، ہمیں اس کی باتوں پر یقین کر لینا چاہیے۔ الشبا کی آنکھوں میں نے کبھی آنسو نہیں دیکھے، پلیز زارا تم مان جاؤ نا، آخری بار چانس دے دو اسے۔ زارا خاموش ہو جاتی ہے اور دل ہی دل میں سوچ رہی تھی، کہیں اس کی یہ کوئی چال تو نہیں ہے، مجھے اس کی باتوں پر یقین نہیں آ رہا۔ الشبا فوراً زارا کو کہتی، مجھے پتہ ہے، اپنی ساری زیادتیاں یاد ہیں مجھے، آپ کو مجھ پر یقین کرنا بہت مشکل ہے، مجھے پتہ ہے کہ آپ مجھے کبھی معاف نہیں کریں گی، میں ہی فساد کی جڑ ہوں، میں ہی یہاں سے چلی جاتی ہوں، کم از کم آپ کی زندگی تو سکون سے گزرے گی۔ الشبا اپنا بیگ اٹھانے لگتی ہے۔ زارا کہتی، اچھا تم کہیں نہیں جاؤ گی اور ہم بھی کہیں نہیں جائیں گے۔ الشبا دل ہی دل میں کہہ رہی تھی، تم ایک بار زارا بھابی میرے جال میں پھنس گئی ہو، زارا بھابی اب دیکھنا میں تمہارے ساتھ کیا کرتی ہوں۔ زارا اور طاہر اپنے کمرے میں چلے جاتے ہیں۔ فریحہ زارا کو کہتی ہے، واہ تم تو کمال کی ایکٹرس ہو، تم نے تو کمال ہی کر دیا۔ الشبا کہتی ہے، امی آپ کی بیٹی جو ٹھہری، اپنے دشمن کو آزاد تھوڑی چھوڑ سکتی ہوں، ابھی مجھے زارا بھابی اور طاہر بھائی کا اعتماد جیتنا ہوگا، اور پھر وہاں چوٹ ماروں گی جہاں زارا بھابی تکلیف سے تڑپ جائے گی۔ اس کے بعد طاہر بھائی خود زارا بھابی کو اس گھر سے دھکے مار کر نکالیں گے۔ فریحہ کہتی ہے، ایک بار تو میں ہل ہی گئی تھی، مجھے لگ رہا تھا اب طاہر ہمیں چھوڑ گیا تو دوبارہ ہماری شکل بھی نہیں دیکھے گا۔ الشبا کہتی ہے، اس زارا بھابی کو اتنی آسانی سے تو میں جیتنے نہیں دوں گی، چاہے مجھے اس کے لیے اپنی جان دینی پڑے یا اس کی لینی پڑے۔ دوسری طرف راشد اپنی بیوی کو کہتا ہے، خبردار اگر آج کے بعد اسامہ یا اس کی فیملی میں سے کوئی ہمارے پاس بھی آیا تو مجھے کسی کی مدد کی ضرورت نہیں، ابھی میں زندہ ہوں، تمہاری اور اپنی بیٹی کی ضروریات پوری کر سکتا ہوں۔ آج میں گیا تھا پراپرٹی ڈیلر کے پاس، انشاءاللہ اچھا سودا ہو جائے گا۔ رابعہ کہتی ہے، راشد ایک بار پھر سوچ لیں، اپنے گھر کو چھوڑ کر ہم کہاں جائیں گے؟ اپنا گھر اپنا ہوتا ہے، ہماری اس گھر کے ساتھ بہت یادیں ہیں، اگر خدا نہ خواستہ تمہارا کاروبار نہ چلا تو ہم اپنی ساری رقم کو کھو دیں گے۔ راشد غصے سے کہتا ہے، اپنی زبان سے منحوس باتیں نکالنا بند کر دو، تم کیا چاہتی ہو کہ میں دوسروں کے ٹکڑوں پر پلوں، جھک جاؤں اس اسامہ کے سامنے جو میرے بیٹے کا قاتل ہے؟ میں اس کی شکل نہیں دیکھنا چاہتا۔ راشد یہ کہہ کر چلا جاتا ہے۔ ارم اپنی ماں کو کہتی ہے، امی ابو کو سمجھائیں، ہم اس گھر کو بیچ کر کہاں جائیں گے؟ پھر اسامہ کا کیا قصور ہے؟ اس نے ہماری کتنی مدد کی ہے۔ رابعہ کہتی ہے، تمہارے باپ نے جو کرنا ہے وہ کر کے رہے گا، میں نے انہیں سمجھانے کی بہت کوشش کی ہے، اب تو میں بھی مایوس ہو چکی ہوں، میں ولید کی ماں کو بلواؤں گی، وہ ہم سے جلدی سے تمہاری اور ولید کی شادی کی تاریخ لے لے تاکہ تم اپنے گھر کی ہو جاؤ۔ ارم کو ایک دم جھٹکا سا لگتا ہے، کاش ابو کبھی ٹھیک ہی نہ ہوتے، اب تو اسامہ کو پانا میرے لیے اور بھی مشکل ہو جائے گا، ایسا کیا کروں کہ اسامہ کا آنا جانا پھر سے شروع ہو جائے۔ ارم کا چہرہ لٹکا ہوا تھا، میری تو ساری پلاننگ پر پانی پھر گیا۔ ڈرامہ رسم وفا میں اتنا ہی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔